आम आदमी पार्टी की जानिब से कठुआ में एक इजलास मुनक्किद किया गया। कई नौजवानों ने लीडर बलवंत सिंह मुनकोटिया की मौजूदगी में पार्टी में शमूलियत अख्तियार की। इस मौके पर बलवंत सिंह ने वजीर आजम के जम्मू दौरे पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि जलसों को बड़ा दिखाने के लिए सरकारी मुलाजमीन का लाया गया था हुजूम। इंतजामिया की जानिब से भद्रवा में सरप्राइज चेकिंग की गई। हिफ्जान सेहत की हालत में फराहमी को यकीनी बनाने के लिए चेकिंग का एहतमाम किया गया। तहसीलदार ने दुकानदारों को हिदायत दी कि अशिया ज़रूरिया खुसूसन गोश्त, चिकन वगैरह को रेट लिस्ट और हिफ्जान सेहत की हालत के मुताबिक मुकर्रर कीमतों पर फरोख्त करें। पुंछ के सरनकोट में मदन गांव के लोगों ने सड़क पर हुई ब्लैक टॉपिंग की जांच का मुतालबा किया। मामले की जांच करते हुए कसूरवारों को सजा देने की मांग की। पुंछ में लोरा सुल्तान पथरी के लोगों ने टाटा सुमो वालों पर ज्यादा किराया वसूल करने का लगाया इल्जाम। आरटीओ से इस ज़िम्न में कार्रवाई करने की मांग की। न्यूज़ 18 उर्दू की खबर का असर एक बार फिर देखने को मिला। आज श्रीनगर से असिस्टेंट डायरेक्टर डॉक्टर कौसर की और सब डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मागाम की टीम ने नूरीपुरा का दौरा किया। उन्होंने तमाम मुतासरा बच्चों का इलाज किया। उन्हें मौके पर ही मुफ्त अद्वियात फराहम की गई। लोगों ने न्यूज़ 18 उर्दू का शुक्रिया अदा किया। कतलबाग पामपुर में किसानों ने एहतजाजी मुजाहरा किया। किसानों का कहना है कि बिजली की कटौती से आपाशी मोटर बेकार हो गए हैं और खेतों में पानी नहीं आ रहा है। किसानों ने कहा कि अगर ऐसा ही रहा तो उनकी सैकड़ों कनाल अराजी बंजर जमीन में तब्दील हो जाएगी। उन्होंने मुतल्लिका महकमा एलजी इंतजामिया से मसले को हल करने की अपील की। सीआरपीएफ की 183 बटालियन की जानिब से पुलवामा में खून के अतिया का कैंप मुनक्किद किया गया। 50 के करीब सीआरपीएफ जवानों ने अपने खून का अतिया पेश किया। सीआरपीएफ के अफसर ने कहा कि हिफाजती अमला आम लोगों की हिफाजत के साथ साथ इंसानियत के लिहाज से भी लोगों की मदद करते हैं। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद का दौरा जम्मू कश्मीर मनसूख। 27 और 28 अप्रैल को सदर कोविंद जम्मू कश्मीर का करने वाले थे दौरा। हौसला हो तो जिस्मानी माजूरी मकसद के हुसूल में नहीं बनती रुकावट। जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में सरकारी वकील नाबीना सूरज सिंह हैं इसकी शानदार मिसाल। जम्मू कश्मीर रिकंसिलिएशन फ्रंट के चेयरमैन संदीप मावा ने अपनी भूख हड़ताल मजीद 2 दिन बढ़ाई। वज़ीर आज़म के दौरे के सबब मुतालबात की तकमील में ताखीर का अंदेशा। मावा ने कहा कि अगर मंगल के 4 बजे तक उनके मुतालबात पूरे नहीं हुए तो वो खुदकुशी कर लेंगे। कश्मीरी पंडितों, मुसलमानों और दीगर के कत्ल की तहकीकात के लिए कमीशन बैठाने की मांग। देहरादून में मुनक्किदा नेशनल पंचायती राज डे की तकरीब में जम्मू कश्मीर के 3 सरपंचों को पेश किया गया एजाज। अच्छी कारकर्दगी के एवज पेश की गई तहनीत। कश्मीर खित्ते के आकन गांव पंचायत में नानाजी वातिल को एजाज। कई अवामी नुमाइंदों को आत्मनिर्भर भारत राष्ट्रीय ग्रामीण साक्षरीकरण पुरस्कार से नवाजा गया। उड़ी में जच्चा को ले जाने के लिए एम्बुलेंस नहीं दी गई। 3 घंटों तक अस्पताल में इंतजार करता रहा मुतासर शख्स। आखिरकार थक हार कर टैक्सी बुक करवा के बीवी को ले गया घर। मरीजा के अटेंडेंट इरशाद अहमद ने बताया कि अस्पताल के अमले ने उन्हें घंटों इंतजार करने पर मजबूर किया। एम्बुलेंस सर्विस हासिल करने अस्पताल के बाहर खड़े रहे। 3 घंटों बाद भी अस्पताल इंतजामिया की तरफ से कोई जवाब न मिलने पर उन्हें टैक्सी बुक करना पड़ी। अस्पताल इंतजामिया का कहना है कि तमाम एम्बुलेंस मरीजों के साथ रवाना हो चुकी थी। मार्केट चेकिंग के दौरान बारामूला में एक चिकन शॉप से बोसीदा मुर्गियां बरामद। मुतल्लिका अफसरान ने मौके पर ही दुकानदार के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अंजाम दी। नूरीपुरा मागाम में काफी तादाद में बच्चों में चिकन पॉक्स जैसी बीमारियां हुई नमूदार। बच्चों के पूरे जिस्म पर दाने और खराश निकल आई हैं। इन्फेक्शन से बुखार और खारिश की शिकायत।
نوری پورہ میں بچوں کے والدین میں خوف کا ماحول. بتایا جاتا ہے کہ نوری پورہ میں ایک نجی اور ایک سرکاری اسکول کے بچے زیادہ تر اس بیماری میں ہیں مبتلا. ماگام اسپتال کی ہیلتھ ٹیم نے گاؤں کا کیا دورہ. ٹیم نے بچوں کا علاج معالجہ بھی کیا. سرپرستوں نے ان بچوں کے لیے خصوصی میڈیکل کیمپ کا اہتمام کرنے کا مطالبہ کیا. گریز کے گلشن پورہ بختور میں زیارت گاہ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا افتتاح کیا گیا. فوج کی جانب سے انتظامات میں لیا گیا حصہ. اس زیارت گاہ کی تجدید و مرمت کے کاموں کو فوج نے انجام دیا تھا. بی ڈی سی چیئرمین اور دوسرے عوامی نمائندوں کی موجودگی میں کیا گیا افتتاح. قومی پنچایتی دن کے موقع پر گریز کے ڈاک بنگلہ میں میگا گرام سبھا کا کیا گیا انعقاد. فوج اور سول انتظامیہ کی جانب سے منعقد کیا گیا پروگرام. تقریب میں سرپنچوں، پنچوں، عوامی نمائندوں اور سول انتظامیہ اور فوج کے اہلکاروں نے کی شرکت. شرکاء نے امید ظاہر کی کہ اٹھائے گئے مسائل ضرور حل ہوں گے. پٹن میں بیواؤں، یتیموں اور غریبوں میں کھانے پینے کا سامان کیا گیا تقسیم. بیواؤں نے آرفن نیڈ آرگنائزیشن کی جانب سے اس امداد پر ان کا شکریہ ادا کیا. کپواڑہ کے لوگوں نے بجلی اور پانی کی عدم دستیابی کے خلاف زبردست احتجاج کیا. لوگ الزام لگا رہے تھے کہ پچھلے کئی دنوں سے یہ علاقہ اندھیرے میں ہے. علاقے میں پینے کے صاف پانی کی قلت سے عوام ہیں پریشان. فوری طور پر بجلی اور پانی کی سپلائی کا نظام درست کیا جائے. سنت نرنکاری مشن نے بابا گربچن سنگھ مہاراج کی مقدس یاد میں خون کے عطیے کی خصوصی مہم چلائی. بڑے پیمانے پر خون کا عطیہ وصول کرنے کے لیے کیمپ کا کیا گیا انعقاد. پلوامہ کے چکورہ علاقے میں لفٹ اریگیشن اسکیم کی تعمیر ادھوری. اسکیم پر 70% کام ہونے کے بعد تعمیراتی کام بند کر دیا گیا. کسانوں کا الزام. ترال سے چرسو اونتی پورہ تک کی رابطہ سڑک خستہ حال. لوگوں کی مشکلات کا سامنا. سڑک پر پانی جمع رہنے سے مشکلات میں مزید اضافہ. امریکہ کا دعویٰ ہے کہ روس یوکرین میں اپنے مقاصد میں ناکام ہو رہا ہے. امریکی وزیر خارجہ اور وزیر دفاع نے یوکرینی صدر زیلنسکی سے کی ملاقات. اینٹونی بلنکن کا کہنا ہے کہ روس یوکرین پر ظلم ڈھا رہا ہے. امریکہ نے یوکرین کو مزید $700 ملین کی فوجی مدد دینے کا اعلان کیا. ایمانوئل میکرون لگاتار دوسری مرتبہ فرانس کے صدر منتخب ہوئے. میکرون نے فرانسیسی صدارتی انتخابات میں 58.2% ووٹ لے کر کامیابی حاصل کی. ایمانوئل میکرون گزشتہ 20 برسوں میں مسلسل دوسری مرتبہ صدارت حاصل کرنے والے پہلے فرانسیسی صدر بن گئے ہیں. میکرون کی دائیں بازو کی حریف میرین لے پن کو صدارتی انتخابات میں 41.8% ووٹ حاصل ہوئے. یوکرین کے ماریوپول و دیگر علاقوں میں زمین کے نیچے بنکروں میں پناہ لینے والے مدد کی کر رہے ہیں اپیل. امریکی صدر جو بائیڈن اگلے چند مہینوں میں اسرائیل کا دورہ کریں گے. نفتالی کی دعوت کو بائیڈن نے کیا قبول. اسرائیل کے پی ایم اور دفتر نے دی جانکاری. پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر شاہ محمود قریشی کا بیان. کہا شہباز شریف کے خلاف سپریم کورٹ جائیں گے. شہباز شریف نے عوام کی بھلائی کے لیے کوئی کام نہیں کیا. پاکستان کے وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کا بیان. آئی ایم ایف سے عوام کو نہیں ملے گی راحت. قوم کو کڑوی گولی کھانا پڑے گا. مفتاح اسماعیل نے کہا کہ قیمتی گاڑیاں رکھنے والوں کو سبسڈی دینے کے حق میں نہیں ہیں. یہ سبسڈی اب ختم ہوگی لیکن غریبوں کے لیے ریلیف کے دیگر طریقے اختیار کیے جائیں گے. مہاراشٹر وزیر داخلہ دلیپ والسے کا بیان. لاؤڈ سپیکر تنازع کے حل کے لیے آل پارٹی میٹنگ طلب. مہاراشٹر میں امن و امان کی صورتحال پر ہوگا تبادلہ خیال. ایم این ایس کے سربراہ راج ٹھاکرے آل پارٹی میٹنگ میں شرکت نہیں کریں گے.
महाराष्ट्र में लाउड स्पीकर तनाज़े पर कुल जमाती मीटिंग खत्म हो गई है। वज़ीर दाखिला दिलीप वलसे ने कहा कि अगर कोई कानून को हाथ में लेते हैं तो खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। यूरोपीय कमीशन की चीफ अर्सला हिंद वस्तानी दौरे पर राजघाट पर गांधी जी की समाधि पर पेश किए गए गुलहाए क़िदत। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और यूरोपीय कमीशन की चीफ अर्सला फान डियर लाइन के बीच दो तरफा मुलाकात हुई। दोनों ने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को मुस्तहकम करने पर जोर दिया और ट्रेड एंड टेक्नोलॉजी काउंसिल के क़याम पर इत्तेफाक किया। रवां साल हिंद यूरोपीय यूनियन ताल्लुकात के 60 बरस मुकम्मल हो रहे हैं। दोनों लीडरों ने बाहमी ताल्लुकात को मजीद बेहतर बनाने पर दिया जोर। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात से कबल यूरोपीय कमीशन की चीफ अर्सला ने वज़ीर खारजा एस जयशंकर से भी मुलाकात की। सीतापुर जेल पहुंचे कांग्रेस लीडर प्रमोद कृष्णन ने जेल में आजम खान से की मुलाकात के बाद प्रमोद कृष्णन ने कहा कि सीएम योगी के दौर में आजम खान पर जुल्म हुआ है। एनसीपी की कारकुन फहमीदा हसन ने मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह को खत लिखा। फहमीदा हसन ने पीएम मोदी की रिहायशगाह के सामने हनुमान चालीसा और मजहबी दर्स की इजाजत मांगी। कांग्रेस लीडर हार्दिक पटेल बीजेपी लीडरों के राब्ते में हैं। गुज़श्ता दिनों उन्होंने कहा था कि पार्टी में नौजवान लीडरों की कदर नहीं है। रुकन पार्लिमान नवनीत राणा और उनके शौहर और एमएलए रवि राणा ने बॉम्बे हाईकोर्ट से रुजू किया है। उनके खिलाफ दायर मुकदमे को मुस्तरद करने के लिए अदालत में अर्जी दाखिल की गई। बेंगलुरु का क्लियरेंस स्कूल तनाज़े में घिर गया है। हिंदू तंजीमों ने इल्जाम आयद किया कि इस स्कूल में बाइबल की तालीम दी जा रही है। प्रिंसिपल जॉर्ज मैथ्यू ने कहा कि स्कूल की एक पॉलिसी से समाज में चंद लोग नाराज हैं, लेकिन ये तालीमी इदारा कानून के मुताबिक खिदमात अंजाम दे रहा है। निरुत्तम मिश्रा ने कहा कि पूरा गांधी खानदान पीके के बैसाखियों पर चल रहा है। उन्होंने प्रशांत किशोर और कांग्रेस पर साधा निशाना। महाराष्ट्र में लाउडस्पीकर पर अजान को लेकर सियासत जारी। एमएनएस ने 3 मई तक तमाम मसाजिद से लाउडस्पीकर हटाने की डेडलाइन दी, वरना मस्जिदों के बाहर हनुमान चालीसा का पाठ करने का दिया इंतबाह। आंध्र प्रदेश में मिनी बस और लारी में हुई टक्कर, 3 अफराद बरसर मौका हलाक जबकि 9 अफराद जख्मी। जख्मियों को अस्पताल में दाखिल करा दिया गया, 5 की हालत नाजुक बताई गई। आंध्र प्रदेश के चित्तौड़ में नक्सलियों ने बस पर फायरिंग की और बस को आग लगा दी। मुतादिद मुसाफिर जख्मी हो गए। वाक़या कौमी शाहराह पर परवेला और कोतूर गांव के दरमियान पेश आया। किरीट सोमैया पर मुबैना हमले के मामले में बीजेपी वफ्द की दाखिला सेक्रेटरी से मुलाकात कर मेमोरेंडम सौंपा। एसआईटी से जांच कराने का किया मुतालबा। कस्टम्स डिपार्टमेंट ने इतवार को पंजाब के अटारी बॉर्डर पर 100 किलोग्राम से ज्यादा हेरोइन जब्त की, जिसकी बैनुल अक़वामी मार्केट में कीमत तकरीबन 700 करोड़ रुपए बताई गई। बीजेपी लीडर साक्षी महाराज ने फिर एक बार मुतनाज़ा बयान दिया। कहा, हिंदू अपने घरों में तीर और बोतलें रखे, पुलिस उनके बचाने के लिए नहीं आएगी। मारूफ मुसन्निफा बी मोहंती का इंतकाल हो गया। पीएम मोदी ने मोहंती के देहांत पर गहरे दुख का इजहार किया। मुसन्निफा बी मोहंती ने 100 से ज़ायद किताबें तस्नीफ की। साबिक वजीर शरद पवार का बयान। अमित शाह दिल्ली को फरका वाराना फसादात से बचाने में नाकाम। बैरून ममालिक में हिंदुस्तान की इमेज हो रही है खराब। आज आलमी यौम मलेरिया है। मलेरिया से हिफाजत के लिए मुल्क भर में शऊर बेदारी प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। मरकज वजीर सेहत ने झंडी दिखाकर प्रोग्राम का आगाज किया। स्टॉक मार्केट में कारोबार के पहले दिन जबरदस्त गिरावट। दिन की शुरुआत नहीं रही अच्छी। शुरुआती दौर में सेंसेक्स 700 पॉइंट से ज्यादा गिरा। इंडियन कोस्ट गार्ड और गुजरात एटीएस की मुश्तरका कार्रवाई। पाकिस्तान से लाई जा रही 280 करोड़ रुपए की मनशियात समेत 9 अफराद को हिरासत में लिया। हैदराबाद के इलाके गोलकुंडा में जामा मस्जिद शमसुल हसन का इफ्तिताह। तेलंगाना के वज़ीर दाखिला महमूद अली ने मोहम्मद
عبدالمقتدر قریشی کی ملی خدمات کی ستائش کی۔ تلنگانہ اسٹیٹ میڈیا اکیڈمی کی جانب سے خاتون صحافیوں کا دو روزہ ورکشاپ منعقد ہوا۔ کویتا نے کہا کہ تلنگانہ حکومت صحافیوں کے تعاون اور لگن کی قدر کرتی ہے۔ آندھرا پردیش میں سی پی ایس کے خلاف ٹیچرز تنظیموں نے احتجاج کیا۔ فیڈریشن نے سی پی ایس کو منسوخ کرنے کا مطالبہ کیا۔ یو ٹی ایف کے رکن شیخ روح الامین نے بتایا کہ سی ایم جگن نے سی پی ایس کو برخاست کرنے کا وعدہ کیا تھا، 2 سال گزرنے کے باوجود اس کو برخاست نہیں کیا گیا۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 2541 نئے معاملے درج کیے گئے۔ اسی عرصے میں 30 لوگوں کی کورونا سے ہوئی موت۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے کیسز میں اضافہ۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1083 نئے معاملے ریکارڈ۔ کورونا مریضوں کی تعداد بڑھ کر ہوئی 4000۔ کرنول میں واقع مسجد الماس میں دوسری تقریبات کا بڑے پیمانے پر اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر پوری رات ماہ رمضان المبارک کی فضیلت اور عظمت بیان کی گئی۔ کرنول ریلوے اسٹیشن کے باہر شہری حقوق بچاؤ تنظیم کی جانب سے پرزور احتجاج کیا گیا۔ انہوں نے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا کہ حکومت فوری طور پر ان کے مسائل حل کرے۔ کرنول میں ایم آئی ایم کی جانب سے افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا اور رکن اسمبلی حفیظ خان نے دعوت افطار میں شرکت کی اور جگن حکومت کی اسکیموں کے بارے میں معلومات فراہم کی۔ سابق رکن اسمبلی کرنول ایس وی موہن ریڈی نے دعوت افطار میں شرکت کی۔ اس موقع پر انہوں نے مسلم اقلیتوں سے ملاقات کی اور مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ مدھیہ پردیش جمعیت علماء نے تیرتھ درشن یاترا میں ہوائی جہاز سے ہونے والی یاترا میں سفر حج کو شامل کرنے کا مطالبہ کیا۔ جمعیت علماء مدھیہ پردیش کے صدر حاجی محمد ہارون کا کہنا ہے کہ سبھی مذاہب کے لوگوں کے مقدس مقامات کی زیارت کرانے کا موقع یکساں طور پر فراہم کیا جانا چاہیے۔ بنگلورو کے قدس عابدگاہ میں ماہ رمضان کی مناسبت سے عظیم الشان روحانی اجتماع منعقد۔ مختلف مذاہب کے درمیان اتحاد و اتفاق کو مضبوط کرنے کی ضرورت پر دیا گیا زور۔ ونچت بہوجن اگاڑی کی جانب سے اکولا میں ایک افطار پارٹی کا انعقاد کیا گیا، جس میں شہر کے مختلف سماجی و سیاسی شخصیات کے علاوہ عام لوگوں نے بھی شرکت کی۔ قومی صدر پرکاش امبیڈکر نے رانا پریوار پر سیاست کے لیے مذہب کا استعمال کرنے کا الزام لگایا اور ساتھ ہی راج ٹھاکرے کے مساجد سے لاؤڈ سپیکر ہٹانے کے الٹیمیٹم کو غیر ضروری قرار دیا۔